अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हिस्ट्री बॉक्स में खुश आमदीद। मैं हूँ महर नुमान यूसुफ। हमारी वीडियोज़ में हम आपको दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक और शख्सियात के तारीख़ी हक़ाइक़ के बारे में बताते हैं। हमारी इस सीरीज़ में आप जान सकें कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक की सियाहत और तारीख़ के बारे में। आज जिस मुल्क का हमने इंतखाब किया है वो 1990 में सोवियत यूनियन के टूटने के बाद आज़ाद हुआ। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ यूरोपियन मुल्क लाटविया की। आइए आपको भी बताते हैं लाटविया के बारे में दिलचस्प हक़ाइक़ के बारे में। 1990 में अफ़गान जंग में शिकस्त के बाद सोवियत यूनियन बिखर गई और इससे ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, मोल्डोवा और बहुत से दूसरे ममालिक ने आज़ादी हासिल की। इन्हीं ममालिक में शुमाली यूरोप का मुल्क लाटविया भी शामिल है। ये मुल्क वहाँ की लड़कियों के लंबे कद की वजह से मशहूर है। लाटविया ऐसा मुल्क है जहाँ 12,000 से ज़ायद दरिया बहते हैं और दिलचस्प बात यह है कि इनमें सिर्फ 7 दरिया ऐसे हैं जिनकी लंबाई 100 किलोमीटर से ज़्यादा है, जबकि बाकी दरिया लंबाई के लिहाज से बहुत छोटे हैं। कुछ तो सिर्फ 4 से 5 किलोमीटर लंबे हैं। बहिराए बाल्टिक पर कायम इस मुल्क की शुमाल की जानिब 343 किलोमीटर की सरहद एस्तोनिया से मिलती है। इसकी मशरक की जानिब रूस और जनूब मशरक की जानिब बेलारूस, जबकि जनूब की जानिब लिथुआनिया वाक़या है। इस मुल्क की कुल हदूद 1866 किलोमीटर है, जिसमें 1368 किलोमीटर ज़मीनी हदूद के अलावा 498 किलोमीटर समुद्री हदूद एस्टोनिया, स्वीडन और लिथुआनिया के साथ मिलती है। लाटविया में इंसानी ज़िंदगी के आसार 5000 साल पहले के मिलते हैं। कहा जाता है कि जहां आज ये मुल्क आबाद है वहां बाल्टिक कबीले आकर आबाद हुए थे। कई सौ साल गुजर जाने के बाद भी इस मुल्क ने अपनी कोई खास पहचान नहीं बदली, बल्कि ये मुल्क मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ ताकतों रियासतों के ज़ेरे इताब रहा है। रूसी, स्वीडिश, पोलैंड के हुक्मरान इस मुल्क पर आए रोज़ हमला करते रहे हैं। 19वीं सदी के आखिर में रूसी दोबारा इस मुल्क पर काबिज हो गए। दूसरी जंग अजीम के खात्मे के बाद 1918 में लाटविया ने अपनी आज़ादी का ऐलान किया। 1920 में रूस और 1921 में तकरीबन पूरी दुनिया ने लाटविया को आज़ाद रियासत तस्लीम कर लिया। दूसरी जंग अजीम में एक बार फिर यह मुल्क रूसी और नाजी हुकूमत के ज़ेरे काबिज रहा। मुल्क के कुछ हिस्सों पर रूस जबकि कुछ इलाकों पर नाजी फौज का कब्जा रहा। दोनों का कब्जा 1991 तक रहा और 1991 में एक दफ़ा फिर लाटविया ने अपनी आज़ादी का ऐलान कर दिया। 6 सितंबर 1991 को रूस ने लाटविया की आज़ादी को तस्लीम कर लिया, जबकि इसी माह की 17 तारीख को अक़वाम मुत्तहिदा समेत दुनिया के तमाम ममालिक ने इसकी आज़ादी को तस्लीम कर लिया। स्वीडन में मौजूद पाकिस्तानी सफ़ीर लाटविया के लिए नॉन रेजिडेंशियल सफ़ीर हैं, जो लाटविया के लिए पाकिस्तानी वीज़ों और लाटविया में पढ़ने वाले पाकिस्तानी तालिब इल्मों को दरपेश मसाइल हल करने में अपना किरदार अदा करता है। 1 मई 2004 को लाटविया यूरोपीय यूनियन का रुकन बना, जबकि इसकी करेंसी लाट ही रही। 2014 में इसकी करेंसी यूरो में तब्दील हो गई। 1 यूरो तकरीबन 191 पाकिस्तानी रुपयों के बराबर है। अगर लाटविया के रकबे की बात की जाए तो इस मुल्क का रकबा 64,589 मुरब्बा किलोमीटर है और रकबे के लिहाज से ये दुनिया का 122वां बड़ा मुल्क है, जबकि हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस मुल्क की आबादी 19,15,100 अफराद थी। प्लस 371 इस मुल्क का डायलिंग कोड, जबकि LV इस मुल्क का कंट्री कोड है। रीगा लाटविया का सबसे बड़ा शहर जबकि मुल्क का दारुल हुकूमत भी है। इस शहर की मजमूई आबादी 6,20,000 अफराद से तजावज़ कर गई है, जबकि इस शहर का रकबा 275 मुरब्बा किलोमीटर है। इस मुल्क की सरकारी ज़ुबान लाटवियन है, जबकि रशियन और इंग्लिश भी बोली और समझी जाती है। ये एक मसीही मुल्क है और लाटविया की 35% आबादी ईसाईयत की एक शाख लूथरन को अपना मजहब मानती है और 18% ऑर्थोडॉक्स मसीही भी इस मुल्क में रहते हैं, जबकि मुसलमानों की तादाद 1000 से भी कम है। बाकी आबादी किसी भी मजहब को नहीं मानती। लाटविया में सेहत का निज़ाम कोई ख़ास अच्छा नहीं है। साल 2006 में इस मुल्क में 1121 अस्पताल थे, जबकि साल 2019 में इनकी तादाद सिर्फ 39 रह गई। ज़्यादा खुदकुशी करने वाले अफराद में इस मुल्क का 10वां नंबर है। लाटविया में हर साल 1 लाख अफराद में से 21 अफराद खुदकुशी कर लेते हैं, जबकि ये शरह पाकिस्तान में बहुत कम है। पाकिस्तान में 1 लाख में सिर्फ 2 अफराद खुदकुशी करते हैं। इस फहरिस्त में पाकिस्तान 172वें नंबर पर है। आइस हॉकी इस मुल्क में सबसे ज़्यादा और शौक से खेले जाने वाली खेल है। आइस हॉकी को ही इस मुल्क के कौमी खेल का दर्जा हासिल है।
اس کے علاوہ باسکٹ بال، فٹ بال، ٹینس جیسے کھیل بھی کھیلے جاتے ہیں۔ بالوت کا درخت اس ملک کا قومی درخت جبکہ گل بہار اس ملک کا قومی پھول ہے۔ لیٹوین زیادہ چکنائی والے کھانوں کو پسند کرتے ہیں جبکہ ان کے کھانوں میں مسالہ جات کم ہوتے ہیں۔ جو اور گندم سے بنی ہوئی بریڈ یہ لوگ کھانوں کے لیے پسند کرتے ہیں۔ لیٹویا میں شرح خواندگی 99% ہے جبکہ انسانوں کی اوسطاً عمر 78 سال ہے۔ لیٹوین اور روسی یہاں بسنے والی دو بڑی قومیں ہیں۔ اس کے علاوہ بیلاروس اور یوکرینی اور لتھونیا کے باشندے بھی آباد ہیں۔ بالٹک ریاستوں میں سب سے زیادہ مصروف ایئرپورٹ اس ملک کا ریگا ایئرپورٹ ہے اور بندرگاہوں میں بھی اسی ملک کی بندرگاہ اس خطے کی سب سے بڑی بندرگاہ ہے۔ 2397 کلومیٹر ریل کی پٹری اس ملک میں موجود ہے جبکہ لیٹویا میں ایئرپورٹس کی تعداد 27 ہے جن میں صرف 6 ایئرپورٹ انٹرنیشنل فلائٹس کے لیے استعمال ہوتے ہیں جبکہ لیٹویا میں پختہ سڑکوں کا جال 14,000 کلومیٹر تک پھیلا ہوا ہے۔ فوڈ پروسیسنگ، ووڈ پروسیسنگ، ٹیکسٹائل، میٹل، کاروں اور الیکٹرانکس کی اشیاء اس ملک کی آمدنی کا اہم جزو سمجھی جاتی ہیں۔ زراعت اور سیاحت بھی اس ملک کی آمدنی میں بڑا حصہ ڈالتے ہیں۔ سال 2017 میں 25,70,000 لوگوں نے اس ملک میں سفر کیا تھا۔ لیٹویا کے شہر لیپاجا میں موجود ایک پرانی جیل کو ہوٹل میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے 20ویں صدی میں یہاں روسی فوجیوں کو قید کیا جاتا تھا۔ یہ دنیا کا واحد ہوٹل ہے جہاں لوگوں کو داخل ہوتے ہی ہتھکڑی لگا دی جاتی ہے اور بیرک میں بند کر کے کھانا دیا جاتا ہے۔ اس جیل کا مقصد ہی آزادی کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ جو ہی کسٹمر ہتھکڑیوں سے آزاد ہو کر باہر آتا ہے تو اسے آزادی کا احساس ہوتا ہے۔ اگر لیٹویا کے بارے میں دلچسپ حقائق کی بات کی جائے تو اس ملک کی خواتین کا شمار دنیا کی دراز قد خواتین میں ہوتا ہے۔ لیٹویا کی خواتین کا قد اوسطاً 172 سینٹی میٹر ہے۔ لیٹویا دنیا کے ہرے بھرے ممالک میں سے ایک ہے۔ ایک وقت میں لیٹویا کا 90% رقبہ جنگلوں سے گرا ہوا تھا لیکن آج یہی 54% رہ گیا ہے۔ جنگلات کم ہونے کی وجہ یہاں جنگلوں کی غیر قانونی کٹائی اور ان جنگلات کی لکڑی دوسرے یورپی ممالک میں بھیجنا ہے۔ اس ملک میں 800 سے زائد جگہوں پر فری وائی فائی کی سہولت موجود ہے جو کہ بالکل فری ہے۔ انٹرنیٹ کی سپیڈ کے حوالے سے اس ملک کا 13واں نمبر ہے، یعنی لیٹویا دنیا کے ان ممالک میں سے ہے جہاں تیز ترین انٹرنیٹ کی سہولت موجود ہے۔ سال 2016 میں اس ملک کے ایک شہری نے لگاتار 64 گھنٹے اور 4 منٹ کال جاری رکھتے ہوئے عجیب و غریب ریکارڈ بنایا تھا۔ لیٹویا میں انگور کی کاشت بڑے پیمانے پر کی جاتی ہے۔ یہ انگور شراب بنانے میں استعمال ہوتا ہے، یہی وجہ ہے کہ اس ملک کے باشندے شراب بہت زیادہ پیتے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق ایک لیٹوین شہری اوسطاً 78% سالانہ شراب پیتا ہے۔ لیٹویا ایسا ملک ہے جہاں دن 20 گھنٹے تک لمبا ہوتا ہے جبکہ اس کے رنگ کے پیچھے بھی ایک کہانی ہے۔ 13ویں صدی عیسوی میں ایک لیٹوین کمانڈر جنگ کے دوران زخمی ہوا جسے سفید رنگ کا کپڑا باندھا گیا جو کہ بعد میں درمیان سے سفید ہی رہا جبکہ اطراف سے خون سے رنگ گیا۔ اس کی یاد میں اس جھنڈے کا رنگ سرخ اور سفید رکھا گیا۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد صرف 7 سالوں میں لیٹویا کے 2 لاکھ باشندوں کو موت کی گھاٹ اتار دیا گیا۔ اتنے بڑے قتل و غارت کے بعد لیٹویا کی آبادی میں 13% کمی ہوئی۔ اس آبادی میں ایک بڑا حصہ یہودیوں کا تھا جو کہ جرمن فوج کی جانب سے قتل کیے گئے۔ لیٹویا سٹرک ایسڈ پیدا کرنے والا دنیا کا پہلا ملک ہے۔ پاکستان سے لیٹویا جانے کے لیے آپ کو شینجن ویزے کی ضرورت ہے۔ جی ناظرین، یہ تھی لیٹویا کے بارے میں ایک معلوماتی ویڈیو۔ امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے بارے میں معلومات ملتی رہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔